देखिए, दुनिया बदल चुकी है और दुनिया के बदलने में जो सबसे अहम किरदार अदा किया है वो टेक्नोलॉजी ने। हम समझते हैं कि उस न्यूक्लियर वेपन ने दुनिया की पॉलिटिक्स को बदल के रख दिया। यही वजह है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद अभी तक वर्ल्ड वॉर 3 नहीं हुई। मेजर वॉर्स से डॉक्टर साहब बात आ गई है माइनर वॉर्स की तरफ या स्मार्ट वॉर्स की तरफ। 1965 पर्टिकुलरली 1971 के बाद दिस इज द फर्स्ट टाइम जब इंडिया और पाकिस्तान की एयर फोर्सेस आपस में टकराई। एक बड़ी एयर वॉर थी। अगर हम वॉरफेयर की हिस्ट्री को देखें तो वर्ल्ड वॉर 2 के बाद ये एक बड़ी लड़ाई गर्दानी जाएगी। आज का जो जदीद दौर है इसमें अगर हम ड्रोन्स की बात करें तो ड्रोन्स लीथल ऑटोनमस वेपन की सूरत में जंगों का एक खासा है और इसमें वो तमाम कंट्रीज इन्वेस्ट कर रही हैं, चाहे वो ग्रेट पावर्स हो या बाकी मुख्तलिफ रीजन्स में जो कंट्री हो इंक्लूडिंग इंडिया एंड पाकिस्तान. सो दे आर इन्वेस्टिंग इन ड्रोन्स बिकॉज दे नो द फ्यूचर इज ड्रोन्स. सो पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान एयरफोर्स की जो पायलट्स हैं उनकी जो ट्रेनिंग है, उनकी जो प्रोफेशनलिज्म है, मेरे ख्याल से डॉक्टर साहब वो वेरिएबल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. वॉच फेडरल पोस्ट, बोल्ड एंड इंडिपेंडेंट. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसन जफर. ये है प्रोग्राम टॉकिंग पॉलिटिक्स. हमारे साथ हैं जनाब डॉक्टर सईदुज़्ज़मान खान साहब, हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं आईआर डिपार्टमेंट के नमल रावलपिंडी में. डॉक्टर साहब की किताब है चेंजिंग पैटर्न्स ऑफ वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, नेविगेटिंग द इम्पैक्ट ऑफ न्यू एंड डिस्ट्रप्टिव टेक्नोलॉजीज. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर खान आपके ज्वाइन करने के लिए. बुनियादी सवाल पे चाहते हैं आपके साथ. ये जो ईरान इसराइल वॉर हुई है और उससे पहले इंडिया पाकिस्तान की 4 दिन की जंग, इसमें जो टेक्नोलॉजीज यूज हुई हैं, क्योंकि सामने ये आ रहा है कि आने वाले दिनों में वॉरफेयर का सारा इकोसिस्टम ही चेंज हो जाएगा. इसमें साइबर टेक्नोलॉजीज हैं, तो आपका क्या तज्जिया है कि इसमें जो न्यू टेक्नोलॉजीज हैं उन्होंने वॉरफेयर की शक्ल को कैसे बदला है? डॉक्टर साहब, बहुत अहम सवाल और समझ के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. चाहे आम आदमी हो, चाहे हम एकेडमिशियंस हों, प्रैक्टिशनर्स हों या लीडर्स हों, ये सवाल बहुत अहम है समझने के लिए. देखिए, दुनिया बदल चुकी है और दुनिया के बदलने में जो सबसे अहम किरदार अदा किया है वो टेक्नोलॉजी ने किया है. साइंटिफिक रेवोल्यूशन हो, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो और फिर उसका इम्पैक्ट हम दुनिया भर पे देखें, दुनिया भर की पॉलिटिक्स पे देखें, तो हमें मालूम पड़ता है कि एक जदीद दौर की तरफ हमें पुश करने के लिए ये टेक्नोलॉजी है जिसने इंसान को नई दुनिया से रोशनास करवाया. अच्छा, इस टेक्नोलॉजी ने जिंदगी के तमाम एस्पेक्ट्स को, तमाम सेक्टर्स को इम्पैक्ट किया, इन्फ्लुएंस किया और वॉरफेयर जारी बात है एक्सेप्शन नहीं है. अगर हम देखें, जब न्यूक्लियर वेपन डेवलप हुआ और फिर न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल भी हुआ वर्ल्ड वॉर 2 का, उसके बाद वर्ल्ड वॉर 2 उसके बाद खात्मे की तरफ गई, तो हम समझते हैं कि उस न्यूक्लियर वेपन ने दुनिया की पॉलिटिक्स को बदल के रख दिया. यही वजह है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद अभी तक वर्ल्ड वॉर 3 नहीं हुई. सो टेक्नोलॉजी ने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को बदल दिया. वर्ल्ड वॉर 1 की डिस्ट्रक्शन को देखें, ह्यूमन लाइव्स को देखें, वर्ल्ड वॉर 2 की डिस्ट्रक्शन को देखें, ह्यूमन लाइव्स को देखें, उसके स्पैन को देखें, स्पेस को देखें, तो मुल्कों के मुल्क जनाब जंग लड़ रहे थे. लेकिन अब का जो दौर है, जदीद दौर जो है, जिसको हम कहते हैं कि जनाब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एरा, जो कि बिल्कुल शुरू हुआ चाहता है, हमें मालूम पड़ता है कि जदीद दौर की जो जदीद टेक्नोलॉजीज हैं इसने दुनिया पे एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट डाला है, पर्टिकुलरली इन वॉरफेयर. अब एआई बेस्ड टेक्नोलॉजीज, आर्टिफिशियल बेस्ड टेक्नोलॉजीज हों, लीथल ऑटोनमस वेपन्स हों, ड्रोन्स हों, हाइपरसोनिक मिसाइल्स हों, साइबर बेस्ड टेक्नोलॉजीज हों, स्पेस बेस्ड टेक्नोलॉजीज हों, ये वो टेक्नोलॉजीज हैं जिसने वॉरफेयर के पैटर्न्स को बदला. मेजर वॉर्स से डॉक्टर साहब बात आ गई है माइनर वॉर्स की तरफ या स्मार्ट वॉर्स की तरफ. इंडिया पाकिस्तान की 4 डे वॉर हो या 12 डेज वॉर इजराइल ईरान की हो, क्या इस्तेमाल किया गया, किस तरह के वॉरफेयर के पैटर्न्स थे जनाब, ये आउटकम था मॉडर्न टेक्नोलॉजी का.
पर्टिकुलरली अगर आप इंडिया पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट देखें तो आपको ड्रोन्स नजर आते हैं, लीथल ऑटोनोमस वेपन्स नजर आते हैं, आपको नजर आता है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स, प्रिसाइज स्ट्राइक्स, एक्यूरेसी वाज द ऑब्जेक्टिव। चाहे वो इंडिया पाकिस्तान का क्राइसिस था या ये इजराइल ईरान का क्राइसिस है, किया क्या गया? प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स की गई, प्रिसिजन स्ट्राइक्स की गई, एक्यूरेटली टारगेट्स की तरफ मिसाइल ड्रॉप किए गए, फायर किए गए। सो ये जो प्रिसिजन है, ये जो एक्यूरेसी है, ये हमें बताती है कि दुनिया स्मार्ट वॉर्स की तरफ बदल गई है। सो जो आपने सवाल पूछा, मेरे ख्याल से ये टेक्नोलॉजी ने वॉरफेयर के पैटर्न्स को बदल के रख दिया है, और यही चीज हमने अपनी किताब में डिस्कस की है, जिसको चेंजिंग पैटर्न्स ऑफ वॉरफेयर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, नेविगेटिंग द इंपैक्ट ऑफ न्यू एंड डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज, कि किस तरह वो तमाम टेक्नोलॉजी जिसका मैंने जिक्र किया, हाउ दे इंपैक्टेड ऑन द कॉन्फ्लिक्ट डायनामिक्स। तो क्या इंपैक्ट है? स्मार्ट वॉर्स। क्या इंपैक्ट है? प्रिसिजन स्ट्राइक्स, स्मार्ट स्ट्राइक्स, एक्यूरेट स्ट्राइक्स, और इंपॉर्टेंटली डॉक्टर साहब विद नैरो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स। क्योंकि जब जंग लड़ी जाती है या जब कभी मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च किया जाता है तो उसका सारा का सारा दारोमदार होता है जनाब पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव पे, आप हासिल क्या करना चाहते हो। तो इंडिया पाकिस्तान क्राइसिस, 4-day क्राइसिस, 12 days इजराइल ईरान क्राइसिस, इट वाज ऑल अबाउट दिस होल फिनोमिनन। जी, ये अभी आपके सामने खबर रखते हैं। आज की ताज़ा खबर ये है कि यूक्रेन का एक F-16 रशिया ने हिट किया है। पायलट उसमें उनकी जान गई है, उनके पायलट की, और ये ड्रोन्स छोड़े गए थे। उस ड्रोन्स को इस जहाज ने काउंटर करने की कोशिश की। उस एफर्ट के अंदर ये जहाज हिट हुआ और गिरा। तो अब ये टॉप ऑफ द लाइन एयरक्राफ्ट ही माना जाता है, 4.5 जनरेशन का। ये अपग्रेडेड वर्जन है F-16 का जो यूक्रेन को दिया था। तो ये काफी सवाल उठ गए हैं ट्रेडिशनल एयर डोमिनेंस के ऊपर कि वो जहाज़ों से होगी। अब इजराइल के पास टॉप ऑफ द लाइन एयरक्राफ्ट थे, F-35, F-16, उसके बदले में ईरान के पास तो एयरफोर्स थी ही नहीं। उन्होंने फिर भी उनके जितनी वो जो एयर सुपीरियरिटी या एयर डोमिनेंस की बात कर रहे थे उसको काउंटर किया अपने मिसाइलों के जरिए। और अब ये देखा है कि ड्रोन्स की वजह से ये गिरा है। सो व्हाट इज चेंजिंग, दैट इज द क्वेश्चन। कि ये जो ट्रेडिशनल हमारी अंडरस्टैंडिंग ऑफ एयरफोर्स है कि आपके पास बहुत टॉप ऑफ द लाइन जेट्स हों, तो वो उस कॉन्सेप्ट को भी मेरा ख्याल है कहीं ना कहीं इस सारे अमल में उसको भी कहीं यानी जक पहुंची है। डॉक्टर साहब बहुत ही अहम सवाल और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की तरफ आपने इशारा किया। देखिए, टेक्नोलॉजी अपनी जगह कैपेबिलिटीज अपनी रखती है। आई मीन टू से वो जो भी मैकेनिक्स हैं, जो भी इंजीनियरिंग हैं, और वो जितनी भी मॉडर्नाइज्ड हो कोई भी टेक्नोलॉजी, यकीनन उसकी अफादियत अपनी जगह पे होती है। लेकिन द इम्पॉर्टेंट थिंग इज, जो मेरी समझ के मुताबिक है, दैट इज प्रोफेशनल रेडीनेस। मैं एग्जांपल दूंगा आपको पाकिस्तान एयरफोर्स की और पाकिस्तान आर्मेड फोर्सेस की। इस वॉर ऑन टेरर में अगर हम देखें, हमारे पास 20 साल का तजर्बा है। इस वॉर ऑन टेरर में पाकिस्तान एक लीडिंग कंट्री थी जिसने एक अहम रोल प्ले किया इस वॉर ऑन टेरर में और दहशत गर्दों का कला कमा किया, और पाकिस्तान एयरफोर्स ने उसमें एक बहुत अहम रोल प्ले किया। नाउ keeping in view that experience and other professional experiences, जिसकी वजह से प्रोफेशनल रेडीनेस का जो कॉन्सेप्ट मैं बयान कर रहा हूं वो पाकिस्तान एयरफोर्स ने हासिल किया। अब इस इंडिया पाकिस्तान क्राइसिस में एक तरफ जनाब राफेल है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी। इंडिया ने ये राफेल खरीदे ही इसलिए कि उनको पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करे या चाइना के खिलाफ इस्तेमाल करे, और इसका बड़ा चर्चा था। हुआ क्या, जब ये 4-day क्राइसिस हुआ तो पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तानी पायलट्स ने J-10C, JF-17 और बाकी जो एयरक्राफ्ट थे उनका इस्तेमाल करके 6-0 का रिजल्ट दिया।
دیکھیے 6-0 کا ریزلٹ کافی سگنیفیکنٹ ہے, تاریخ اس کو یاد رکھے گی. 1965 پرٹیکولرلی 1971 کے بعد دس از دی فرسٹ ٹائم جب انڈیا اور پاکستان کی ایئر فورسز آپس میں ٹکرائیں. بلکہ مجھے یہ کہنے دیجئے کہ یہ ایک بڑی ایئر وار تھی. اگر ہم وار فیئر کی ہسٹری کو دیکھیں تو ورلڈ وار 2 کے بعد یہ ایک بڑی لڑائی گردانی جائے گی. اینڈ پاکستان ایئر فورس نے اپنے ایئر کرافٹس کو یوز کر کے اپنا جو ہمارے جو پائلٹس ہیں ان کی پروفیشنلزم آپ دیکھیے, ان کی پروفیشنل ریڈینس دیکھیے, اس کا یوز کرتے ہوئے بہت احسن طریقے سے انڈیا کی ایئر فورس کو نہ صرف کاؤنٹر کیا بلکہ ان کو نقصان پہنچایا. تو ڈاکٹر صاحب ٹیکنالوجی بہت امپورٹنٹ ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, بٹ ٹیکنالوجی کا استعمال اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو چاہے رشیا یوکرین کانفلکٹ ہو, ایران اسرائیل کانفلکٹ ہو یا انڈیا پاکستان کانفلکٹ ہو, یقیناً ہمیں جدیدیت کی طرف جانا چاہیے. یقیناً جدید ٹیکنالوجی کسی بھی سیکٹر کی ہو ہمیں حاصل کرنی چاہیے. نیور دی لیس جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ پروفیشنلزم, پروفیشنل ریڈیننس جس کو کہتے ہیں, وہ بھی ہمیں حاصل کرنا چاہیے. تو میرے خیال سے دس از پروفیشنل ریڈیننس جس نے پاکستان ایئر فورس کو ایئر ڈومیننس حاصل کرنے میں اگینسٹ دی ایڈورسٹی پاکستان کو مدد دی. اور یہ جو فل اسپیکٹرم سپریمیسی پاکستان نے حاصل کی, اٹ از indirectly proportional to that professional readiness جو پاکستان نے دہائیوں پہ حاصل کی ہوئی ہے. اور یقیناً اگر آپ مغربی جریدوں کو دیکھیں, آپ ویسٹرن میڈیا کو دیکھیں, آپ ویسٹرن تھنک ٹینکس کو دیکھیں, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی تھنک ٹینکس کو دیکھیں, تو انہوں نے بھی پاکستان ایئر فورس کی کو اچھے الفاظ سے ستائش کی ہے پاکستان ایئر فورس کی ریگارڈنگ اٹس professional readiness and the goal they achieved during this warfare. جی لیکن یہ 3 تھیٹرز ہیں, وار تھیٹرز, یوکرین رشیا, ایران اسرائیل, انڈیا پاکستان. ان کو اگر ہم کمپیئر کریں تو رشیا یوکرین میں کہیں ڈاگ فائٹ نہیں ہوئی ہے, ایک دوسرے کو اسٹرائک کرتے رہے ہیں, ڈیفینسو پوسٹرز لیے ہیں, اوفینسو پوسٹرز لیے ہیں. ایران اسرائیل کے بیچ میں تو ایئر بیٹل کا سوال ہی نہیں تھا, کیونکہ ایران کے پاس تو ایسے جہاز ہی نہیں تھے کہ وہ جا کے ان کو انگیج کرتے ہوا میں. تو وہ ون سائیڈڈ ایئر فورس تھی, اس کا جوابی کارروائی جو ہے وہ میزائلوں سے کر رہے تھے. یہ جو ایئر انگیجمنٹ ہوئی ہے ٹپیکل ان دا سینس آف ڈاگ فائٹ یا پاکستان کے بیچ میں ہوئی ہے. لیکن اگر یوکرین رشیا کو دیکھیں گے, ایران اسرائیل کو دیکھیں گے, تو وہاں جو ہوا ہے یا ہو رہا ہے اس سے ہمیں بھی ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ڈرونز کی بڑی اہمیت سامنے آئی ہے. ڈرونز جو ہیں ریپلس کر رہے ہیں آپ کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو, ان کو چوک کرتے ہیں. اب آج کا جو واقعہ ہے F-16 والا, اس میں کوئی 8-10 ڈرونز چلے گئے اور وہ جہاز ان کو انگیج کرتا رہا, انہیں مارنے کے چکر میں وہ خود ڈیمیج ہو کے ہٹ ہو گیا, گر گیا. تو یہ ڈرونز کا بہت ایک فیکٹر سامنے آیا ہے, اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. ڈاکٹر صاحب ڈرون ٹیکنالوجی, رشیا یوکرین کانفلکٹ ہو, ایران اسرائیل کانفلکٹ ہو, انڈیا پاکستان کانفلکٹ ہو, ڈرون کی ایفیکیسی سامنے آئی ہے. بلکہ اگر آپ اس کو نگورنو کاراباخ کا کانفلکٹ بھی آپ دیکھیں تو وہاں بھی یہ ڈرون ٹیکنالوجی تھی جس نے آذربائیجان کو ڈومیننس حاصل کرنے میں مدد دی. اب یہ جو ڈرون ٹیکنالوجی ہے, دیکھیے ہمیں دیکھنا ہوگا, جو میں نیکسٹ لیول کی بات کرنا چاہ رہا ہوں, ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہیومن ان پٹ کتنی ہے. آئی مین ٹو سے ابھی اے آئی بیسڈ ٹیکنالوجیز میں لیتھل آٹونومس ویپنز اور لیتھل آٹونومس ویپنز میں ڈرونز بھی شامل ہیں. اب کتنی ہیومن ان پٹ چاہیے ٹو یوز دوز ڈرونز, میں تو اس کی بات کروں گا. کمنگ ٹائمز میں آپ دیکھ رہے ہوں گے جہاں پہ اے آئی بیسڈ ٹیکنالوجیز پرٹیکولرلی دیز ڈرونز یہ ہیومن ان پٹ کے بغیر اپنے ٹارگٹ کی طرف بڑھیں گے اور نشانہ بنائیں گے واٹ ایور دیٹ ٹارگٹ از. تو دنیا جناب جا رہی ہے اس طرف. آئی مین ٹو سے یہ اے آئی نے سب کچھ بدل کے رکھ دینا ہے. میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں اگر ہم انسانوں کی تاریخ کو ہمیں
समझना हो विद रिस्पेक्ट टू टेक्नोलॉजी, तो ये दो हिस्सों में हम तकसीम कर सकते हैं। एक प्री एआई है, एक पोस्ट एआई है। आज का जो जदीद दौर है, इसमें अगर हम ड्रोन्स की बात करें तो ड्रोन्स लीथल ऑटोनमस वेपन की सूरत में जंगों का एक खासा है, और इसमें वो तमाम कंट्रीज इन्वेस्ट कर रही हैं, चाहे वो ग्रेट पावर्स हो या बाकी मुख्तलिफ रीजन्स में जो कंट्री हो, इंक्लूडिंग इंडिया एंड पाकिस्तान। सो दे आर इन्वेस्टिंग इन ड्रोन्स बिकॉज दे नो द फ्यूचर इज ड्रोन्स। अगर आप इंडिया पाकिस्तान के क्राइसिस में देखें तो आपको ये सब कॉन्टिनेंट के स्काइस में दोनों अतराफ में ड्रोन्स ही नजर आए। सो ये यकीनन जो मिलिट्री लीडरशिप है, जो सिविलियन लीडरशिप है, जो एकेडमिशियंस हैं, जो प्रैक्टिशनर्स हैं, उनको ड्रोन्स के इस्तेमाल को देखने की जरूरत है कि किस तरीका से फ्यूचर में जो वॉरफेयर आएंगी, हाउ वी नीड टू यूज ड्रोन्स, हाउ वी आर गोइंग टू काउंटर ड्रोन्स। एंड इम्पॉर्टेंटली ये जो ड्रोन्स हैं, एआई बेस्ड ड्रोन्स हैं, इनको देखने की जरूरत है। और साथ में डॉक्टर साहब ये जो स्वाम है, आई मीन टू से कि छोटे छोटे ड्रोन्स फाइटर जेट्स में से भी निकल सकते हैं, किसी एक बड़े ड्रोन से भी निकल सकते हैं, तो वो जो स्वाम्स हैं फ्यूचर की वॉरफेयर में एक बहुत अहम रोल प्ले करेंगे। व्हेन आई से स्वाम्स तो मैं तवज्जो के लिए बताना चाहूं कि वो ड्रोन्स सैकड़ों की तादाद में आसमान को टेक ओवर कर लेंगे किसी भी शहर के ऊपर या किसी भी मुल्क के ऊपर। एंड दैट इन दैट स्पेसिफिक इंस्टेंट आप अपने एडवर्सरी को सबजुगेट कर देंगे। एंड ये जो टेक्नोलॉजी है, ये जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है, पर्टिकुलरली विद रिस्पेक्ट टू स्वार्म्स, और इसको जब हम एआई के साथ लिंक करते हैं तो दिस इज द फ्यूचर, दिस इज द टेक्नोलॉजी ऑफ फ्यूचर वॉरफेयर। जी यस, ये स्वार्म का वर्ड हमें इंडिया की तरफ से सुनने को मिला था कि पाकिस्तान ने इतने ड्रोन्स भेजे थे वहाँ पे, मे बी न्यू दिल्ली के ऊपर या किसी और शहर पे, जिससे वहाँ पे उनका जो एयर डिफेंस सिस्टम था और वो रडार्स वो सारे चोक हुए। ये बहुत एक नई चीज़ हमारे सामने आई है। एंड आपने दुरुस्त फरमाया कि ये एआई से पहले और बाद की दुनिया को अगर एक बेंचमार्क के तौर पे देखा जाए तो इट विल बी सीन इन अ वेरी वेरी डिफरेंट वे। तो और ये चीज़ें अब हमारे सामने भी आ रही हैं कि ये जो नई टेक्नोलॉजीज हैं, इन्होंने वॉरफेयर को कैसे बिल्कुल ही एक फंडामेंटल कह सकते हैं, लेकिन ड्रास्टिकली ज़रूर बदला है। तो अब इसमें ज़रा एक और मौजू की तरफ जाते हैं, जो यूएस और वेस्टर्न वेपनरी है, उस पे एक तो उनकी कैपेबिलिटी चैलेंज हुई है इन वॉर्स में। एक तो ये चीज़ आ गई सामने, ये F-16 इज नॉट इनविंसिबल, F-35 इज नॉट इनविंसिबल। वो कहते हैं कि राडार पे नजर नहीं आता। इंडियंस क्लेम कर रहे हैं कि वहाँ पे एक जहाज खड़ा हुआ है ब्रिटिश एयरफोर्स का इंडिया में, जो कि उनके किसी राडार के ऊपर आ गया था। इट्स देयर क्लेम, नीड्स टू बी वेरीफाइड। ये बात तो अभी सामने आई। राफेल्स का आप जानते हैं उनकी क्या सूरत हाल है। तो एक तो ये उनकी कैपेबिलिटी चैलेंज हो रही है वेस्ट की, वेस्टर्न वेपनरी की। दूसरी चीज उनकी क्रेडिबिलिटी भी चैलेंज हो रही है, क्योंकि इंडियंस वर कंप्लेनिंग के अगर वो हमें कोड दे देते रिसोर्ट वाले राफेल का, तो हम उसके अंदर कोई और अपना लोकल मिसाइल उसमें हम माउंट कर लेते। वो उन्होंने दिया नहीं, मॉडिफाई नहीं कर सकते उसे। उसके साथ ही पाकिस्तान जो F-16 दिए गए थे 1983 में, फिर बाद में भी उनमें ये पाबंदी थी कि जी आप इसे इंडिया के खिलाफ नहीं यूज कर सकते। तो और F-35 का ये सुनने में आया कि उसके अंदर एक किल बटन लगा हुआ है कि अगर उसको अमेरिका की मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल किया तो वो उसको हवा में उड़ा देंगे जहाज को। तो आप मतलब फ्लाइंग कॉफिन में बैठे हुए हैं जिसका बटन किसी और के पास है अमेरिका में। तो ये इससे तो इनकी वेपनरी की क्रेडिबिलिटी चैलेंज हो जाती है कि इनसे हथियार खरीदना तो मौत को दावत देने वाली बात है। डॉक्टर साहब देखिए, जब आप कभी वेपन्स प्रोक्योर करते हैं तो उससे पहले एग्रीमेंट्स, जाहिर बात है एग्रीमेंट साइन होते हैं, तभी आप प्रोक्योर करने के काबिल बनते हैं। सो वो दोज एग्रीमेंट्स आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट।
اس ایگریمنٹ میں تو یہ سمجھتا ہوں جو آپ نے رافیل کا ذکر کیا تو وی نیڈ ٹو لک انٹو اٹ ونس اگین. میں سوال اٹھاتا ہوں انڈین ایئر فورس کی لیڈرشپ پہ اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم ان کے جو سویلین لیڈرز ہیں کہ جب انہوں نے رافیل خریدنے کا پلان کیا اور جب ایگریمنٹ سائن کیے تو کیا انہوں نے اپنی ذمہ داری میں کہیں کوتاہی تو نہیں برتی کہ آپ کل سوئچ یا باقی کچھ چیزیں. اسی طرح اگر کوئی اور ایئر کرافٹ ہے کوئی بھی کنٹری خرید رہی ہے تو دوز ایگریمنٹس آر ویری مچ امپورٹنٹ. وہ پروفیشنل لوگ وہ ایگریمنٹس کرتے ہیں جناب, اور اس میں ٹیکنیکل ایکسپرٹس بھی ہوتے ہیں, لاجسٹک ایکسپرٹس بھی ہوتے ہیں, فائنینشیل ایکسپرٹس بھی ہوتے ہیں, پھر جا کے کہیں ایگریمنٹ سائنز ہوتے ہیں. دیکھیے جہاں تک ویسٹرن ٹیکنالوجی کی بات ہے, میں یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا ایئر وائس مارشل اورنگزیب صاحب کو. ایک ہماری مشہور شخصیت جو کہ انڈیا پاکستان کا جو 4 ڈے کرائسس ہوا, میڈیا پہ کافی انہوں نے آ کے بہت آبجیکٹیولی, بہت پریسائزلی اور بہت احسن طریقے سے انہوں نے پاکستان کا مدعا پیش کیا. یقیناً قابل ستائش ہے ان کا وہ بیہیویئر. تو انہوں نے ایک بات کی تھی جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا رافیل ٹیکنیکلی کیپیبل نہیں ہے, تو ان کا جواب تھا کہ رافیل بھی ایکولی پوٹنٹ ہے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ ایکولی پوٹنٹ ہے تو پرابلم پھر وہیں پہ آ جاتی ہے پروفیشنل ریڈیننس کی, پروفیشنلزم کی. سو پاکستان ایئر فورس اور پاکستان ایئر فورس کی جو پائلٹس ہیں ان کی جو ٹریننگ ہے, ان کی جو پروفیشنلزم ہے, میرے خیال سے ڈاکٹر صاحب وہ ویریبل بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ دیکھیے میں ایک اور طرف آپ کی توجہ مبذول کرنا چاہوں گا. انڈیا کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرائن انڈیا نے ڈیوائز کی, پھر اس کے بعد مزید اوفینسو ڈاکٹرائنز انہوں نے ڈیوائز کی, لائک جوائنٹ ڈاکٹرن آف انڈین آرمڈ فورسز, لینڈ وارفیئر ڈاکٹرائن, ایک 2017 میں دوسری 2018 میں. وہ کیوں نہیں امپلیمنٹ کر پائے؟ آرگنائزیشنل کیپیبلٹیز نہیں تھیں, پروفیشنلزم کی کمی تھی. آئی مین ٹو سے وہ پروفیشنلی ٹرینڈ نہیں تھے. دوسری طرف اگر آپ پاکستان کو دیکھیں تو پچھلے 15 سے 20 سالوں میں آپ پاکستان کی آرمڈ فورسز کی ایکسرسائزز دیکھیں, پھر پاکستان ایئر فورس کی ایکسرسائزز دیکھیں, تو وی ول کم ٹو انڈرسٹینڈنگ کہ ایک طرف وار آن ٹیرر کا ایکسپیرینس تھا, دوسری طرف وہ ٹریننگز تھی جس نے ان کا سکل سیٹ بڑھایا. اور یہی چیز آپ کو نظر آئی اس 4 ڈے کرائسس میں. ڈاکٹر صاحب یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ٹیکنالوجی کا استعمال کیسے کرنا ہے. ہم اگر کوئی بھی ایک ٹیکنالوجی لے لیں پرسنل یوز کے لیے ایز اے انڈیویجول, ماڈرن ٹیکنالوجی تو لے لیں گے ہم, لیکن اگر ہم استعمال کرنا ہی نہیں آتی یا کسی حد تک کم ہمیں تجربہ ہے اس کو یوز کرنے کا, تو یقیناً وہ چیز نظر آ رہی ہوگی. پاکستان کی جو فائٹر جیٹس ہیں جو انہوں نے خریدے, چاہے وہ J-10C ہوں یا باقی اور, تو وہ جو ٹریننگ کا ایک عمل ہے وہ تو کئی سالوں سے جاری تھا. J-10C پہ جو ہمارے پائلٹس نے اتنا بہترین پرفارم کیا تو ٹریننگ تو پہلے سے ہی تھی اور اس کا آؤٹ کم آپ کو 6 ڈے کی صورت میں نظر آیا. نیورتھلیس ڈاکٹر صاحب, ٹو کنکلوڈ, ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ پروفیشنل ریڈیننس, پروفیشنلزم, میں اس کا بار بار بولوں گا اور بارہا اس کا اظہار کروں گا, اینڈ یہی چیز ہے جو پاکستان ایئر فورس کو فل سپیکٹرم سپریمیسی کی طرف لے کر گئی, ایئر ڈومیننس کی طرف لے کر گئی. جی ڈاکٹر صاحب. بہت بہت شکریہ, یہ اتنی تفصیل سے اپنے سارے موضوعات پہ, سارے سوالوں کے آپ نے اتنے اچھے جواب دیے. لیکن اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہمیں انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے انیمی فورسز کو, ان کی ریڈینس کو, ان کی ٹریننگ کو. آف کورس دے آر ڈوئنگ دیئر بیسٹ, اور یہ نہ ہو کہ ہم اس غلطی میں رہیں کہ ہم نے بہت کچھ اچھا سیکھ لیا ہے اور وہاں پہ ہم سستانے بیٹھ جائیں اور اس سے ہمارے دشمن کو ایج مل جائے. تو اس خیال رکھنا چاہیے. آف کورس وی ہیو ٹو بی ویری پراؤڈ آف آور فورسز کہ انہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے. وتھ دس ہوپ کہ دے ول کنٹینیو ٹو ڈو سو, اپنے آپ کو بہت اچھا رکھیں گے, ہمیشہ رکھا ہے, آئندہ بھی رکھیں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سعید خان صاحب آپ کے وقت دینے کے لیے, آپ لوگوں کو دیکھنے کا شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.